बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। जैसा कि मेरा नाम मोहम्मद वसीम है और आज आपको फिर एक दफ़ा खुशामदीद टॉक्स विद वसीम में हर दफ़ा इस्लामिक वीडियो के साथ आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई इस्लामिक वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो इंशाअल्लाह इस दफ़ा हम बड़ा मुख्तलिफ टॉपिक लेकर आए हैं। इस दफ़ा आज हमारे साथ अली भाई, आज हम इनसे ये पूछेंगे कि जो है इस्लामी माशरे में या दुनिया में जो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है वो क्यों हो रहा है, उसकी वजह क्या है, किस वजह से जो है वो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है और इस्लामिक मुल्क जो है वो इस पर स्टैंड क्यों नहीं ले रहे हैं। तो आज हम इनसे पूछेंगे कि ये असल वजह क्या है, ये क्यों ऐसा हो रहा है। तो चलते हैं अली भाई की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी अली भाई, क्या हाल है आपका? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो अली भाई आप ये बताएं कि जो है वो इस्लामी माशरे में जो है वो मुसलमानों पर जो है वो जुल्म हो रहा है, तो इसकी जो है वो बेसिक वजह क्या है, मुसलमानों पर है जुल्म क्यों हो रहा है। हालांकि जो है वो मुसलमानों के बारे में तो बहुत सारे जो है ना वो, बल्कि आपने पढ़ा भी होगा कि जो है जहाँ पर जुल्म हो रहा है उसको रोकना चाहिए। तो ये मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है और मुस्लिम ममालिक भी उनके साथ हैं और वो इस चीज़ पर स्टैंड क्यों नहीं ले रहे। मुसलमानों को जो है वो सरेआम कत्ले आम हो रहा है उनका। अब बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिनमें जो है वो मुसलमान का जो है वो सरेआम कत्ले आम किया जा रहा है। तो इस बारे में जो है वो आपकी क्या राय है, आप क्या कहते हैं इस बारे में, भाई ये क्यों हो रहा है? देखे जी, तो सबसे पहले इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखे जी हवस वसीम साहब, मुझे तो दीन का इतना पता नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये जो मुसलमानों पर मुजालिम हो रहे हैं इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम लोगों ने सही अंदाज में सीरतुल नबी छोड़ चुके हैं। सीरतुल नबी पे लोग आते ही नहीं है। सीरतुल नबी को पढ़ें, देखें हजूर ने क्या फरमाया, उस पर अमल करें, उसके मुताबिक अगर हम चलें तो कोई भी मुसलमान ममालिक इस तरह कोई गैर मुस्लिम मुल्क आकर उसके ऊपर कभी भी मुजालम नहीं कर सकता। हम लोगों ने, हमारे बड़ों ने, हमने सीरतुल नबी छोड़ दी है। झूठ हम लोग बोल रहे हैं, चोरी हम कर रहे हैं, किसी गरीब का माल हम खा रहे हैं, किसी के साथ कोई लिंक नहीं, मतलब कोई गरीब है आप उसका एहसास नहीं करेंगे, आप बोलेंगे जो मेरे पास है मेरे पास ही हो। अगर आपके सामने कोई गरीब आ गया आप पूछेंगे ही नहीं उसको। सबसे बड़ी वजह तो ये है। फिर सबसे बड़ा जुल्म तो हम खुद कर रहे हैं। दूसरे ममालिक ने को आके देखना है कि उनकी अपनी अवाम उनको नहीं पूछ रही, हम तो ऊपर से आके जुल्म कर सकते हैं। ये हमारा जो मुखफ़फ़ यही है कि सबसे पहले हम अपने अंदर ये शऊर लेके आए कि हम अपने लोगों का एहसास करें, दूसरे ममालिक की जरूरत ही नहीं होगी। देखें अली भाई, इसमें तो ये भी है ना, अब जो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, जो मुस्लिम ममालिक उनकी मदद कर रहे हैं, जो मुस्लिम ममालिक उनकी मदद कर रहे हैं, जो दूसरे मुस्लिम ममालिक है वो मदद करने वालों के खिलाफ है, हालांकि उनकी मदद भी की जा रही है। और अब देखें ना कि हर माशरे में एक जैसे लोग नहीं होते। बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं जो अच्छे नहीं भी होते, जो है वो हक खाते हैं, इस तरह के मामलात होते हैं। तो ये माशरे में जो है वो दोनों बातें देखी जाती हैं कि लोग अच्छे भी हैं और अच्छे नहीं भी हैं। लेकिन इस वक्त जो हमारा जो माशरा चल रहा है, इस वक्त जो ज़रूरी ये है कि मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है उसको कैसे रोका जाए, उसकी क्या वजह है। मुसलमान जो ममालिक हैं जो उनकी मदद कर रहे हैं, लोग उनके खिलाफ हैं। लोग ये कहते हैं कि जो है वो मुसलमान अगर वहाँ पर जो है वो जुल्म करेंगे तो इंसानियत के हकूक़ ख़त्म हो जाएंगे। तो क्या अब वो जब मुसलमानों पर जुल्म करते हैं तो उस वक्त इंसानियत कहाँ जाती है? तो इसके बारे में आपकी क्या राय? देखिए जी वसीम भाई, मैंने बताया कि अभी जो मुसलमान ममालिक उनके साथ तावन कर रहे हैं और जो नहीं कर रहे, जो तावन कर रहे हैं वो भी, जिन्होंने तावन नहीं कर रहे उनकी वजह से वो भी बदनाम हो चुके हैं। कह रहे हैं कि फ़लस्तीन जैसे है, बर्मा है, कश्मीर है, इनके साथ तावन जो कर रहे हैं वो बदनाम इसलिए हैं कि जो मुसलमान ममालिक, सबसे बड़ी वजह यह है कि हम उनके साथ तावन इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इन्होंने तिजारतें ली हुई हैं। सबसे बड़ी वजह तिजारत है। उनका कोई भी मतलब प्रोडक्ट है वो इस्लामी ममालिक में जा रहा होगा, बस इसीलिए अपने मफाद के लिए अपने ही मुसलमान भाइयों का कत्लेआम किया जा रहा है कि भाई हमारी मुल्क की तिजारत चल रही है, बस ठीक है, दूसरा मुल्क बड़े जो भी मर्जी करें, जलील हों, जो है मतलब जुल्म होता है हुए। सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर अपने मुसलमान भाइयों को बचाना है ना तो उनके साथ तिजारत ही बंद करनी होगी, तब आप लोग कर सकते हो। क्योंकि कुरान मजीद में फरमाया है इज्जत जिल्लत मौत अल्लाह के हाथ में है। तो आप लोगों को कुरान मजीद में फरमाया गया है कि मुझे इतना मालूम नहीं है लेकिन ये पता है कि अल्लाह ताला ने अगर आप लोगों को पंख पर दिए हैं तो कीड़ियों की तरह जमीन में क्यों रेंग रहे हो।
یہ جو مظالم ہو رہے ہیں مسلمانوں پر، اس کا اب حافظ صاحب یہی میں نے تو دیکھا کہ اسلام کی ہسٹری میں، جیسے آپ کوئی بھی پچھلی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جیسے ہمارے علماء اکرام یا انبیاء اکرام یا اللہ کے جو ولی ہیں، انہوں نے جو اسلام کے لیے لڑے، جد و جہد کی، اس طرح کا اگر کوئی جد و جہد ہوگی تو پھر ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے ہم لوگ جو ہے نا وہ اس مظالم کو روک بھی سکتے ہیں اور یہودیوں کے ساتھ لڑ بھی سکتے ہیں۔ جب تک یہ معاملات سیدھے نہیں ہوں گے آپ کبھی بھی سٹینڈ نہیں لے سکتے۔ آپ یہی ہے کہ جس طرح ہم بولتے ہیں نظام چل رہا ہے بس چلاؤ پھر۔ اصل وجہ یہی ہے کہ مظالم کو ختم کرنے کے لیے، مسلمانوں کو انصاف دلوانے کے لیے، مسلمانوں کا جھنڈا تخت پر لانے کے لیے ہمیں کسی نہ کسی پچھلے عالم اسلام میں ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، اس کی ہسٹری پہ آنا پڑے گا تو پھر ہم یہ اسلام کو تخت پر لا سکتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے، جیسے جو ہے نا وہ حدیث پاک میں بھی ہے نا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جہاں پر ظلم ہو رہا ہو اس کو آپ روکیں، جہاں پر ظلم ہو رہا ہو نا آپ اس کو روکیں، تو حق کے ساتھ کھڑے ہوں۔ تو اس وقت جو ہے نا وہ یہ عالم اسلام جانتا ہے، پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ جو ہے وہ ظلم ہو رہا ہے۔ تو اگر ابھی لوگ ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے تو پھر کب کھڑے ہوں گے جب وہاں پر سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ ابھی لوگوں کو سٹینڈ لینا چاہیے، جو ہے وہ کھڑا ہونا چاہیے، جو مسلم کنٹریز ہیں ان کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، مدد کرنی چاہیے، یا جو ہے وہ جو پوری دنیا کا جو نظام چل رہا ہے اس کے بارے میں جو ہے کیا ان کو سٹینڈ لینا چاہیے کہ یہ ایک سمجھے انسانیت کا قتل ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، مسلمانوں کا تو قتل ہو رہا ہے لیکن ایک انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، انسان قتل ہو رہے ہیں۔ تو اس بارے میں جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے؟ کیا جو ہے وہ اقوام عالم کو اس پر سٹینڈ لینا چاہیے؟ دیکھیں جی، اگر ابھی جو وقت چل رہا ہے، جس طرح ہمارے ممالک، اسلامی ممالک میں ظلم ہو رہا ہے، تو ابھی جو ہمارے جو وقت چل رہا ہے اس میں یہ ہے کہ اگر آپ حق سچ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے تو حق اور باطل کے ساتھ آپ نہیں کھڑے ہو سکتے، تو پھر آپ آنے والے ٹائم میں جو آپ کے ابھی تو آپ پھر بھی برداشت کرو، آگے آپ کی آنے والی جو نسلیں ہیں ان سے برداشت نہیں ہوگا۔ یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اگر آپ ابھی جہاد فی سبیل اللہ کا نام تو ہے، یہ اللہ کا نام، یہ نعرہ ہے کہ ہماری جنگ کا، اگر یہ ابھی لے کے آپ حق سچ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں جو آپ کے آگے آنے والے بچے ہیں ان کا مطلب کہ وہ ہمارے سے زیادہ پرکشش انداز میں اسلام کو تخت پر لے کے آئیں گے۔ یہ وسیم بھائی میرا تو رد عمل ہے کہ ہمیں دین کے لیے اگر کھڑا ہونا ہے تو اس کی حق سچ کی آواز اٹھانی ہوگی بس۔ تو یہ تھے ہمارے علی بھائی جنہوں نے بہت اچھی گفتگو کر کے ہمیں یہ بتایا کہ جو ہے مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کو کس طرح روکا جائے اور ان کی کس طرح مدد کی جائے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے ان کے پروڈکٹس کا بائیک آؤٹ کرنا چاہیے۔ بائیک آؤٹ کرنے کے بعد مسلمانوں کو اس پر جو ہے وہ سٹینڈ لینا چاہیے، جو ہے وہ عالم اسلام کو اس کے اوپر سٹینڈ لینا چاہیے اور اقوام عالم کو اس کے اوپر سٹینڈ لینا چاہیے کہ جو مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ ایک انسانیت کا قتل ہے۔ مسلمان تو قتل ہو ہی رہے ہیں لیکن جو یہ انسانیت کا قتل ہے تو اس پر جو ہے اب سٹینڈ لینا ہی ہوگا، کیونکہ مسلمانوں کے قتل پہ ہی جو ہے وہ کوئی بات نہیں کی جاتی۔ اگر کوئی اور شخص قتل ہو جائے جو مسلم نہیں ہے تو اس وقت اقوام عالم بھی سٹینڈ لیتا ہے، مسلم بھی سٹینڈ لیتے ہیں۔ تو علی بھائی یہی کہہ رہے تھے کہ جب مسلمانوں کی ہی آپس میں نہیں بنے گی تو وہ اقوام عالم میں جو ہے وہ مسلمانوں کا ایشو کیسے اٹھائیں گے؟ تو یہ ان کی بڑی اچھی بات تھی کہ سب سے پہلے مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کے ساتھ تجارت ختم کرنی چاہیے۔ جو ہے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنی زرخیز زمین دی ہے، سب کچھ دیا ہے، تو مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ سب سے پہلے جو ہے وہ آپس میں جو ہے وہ اتفاق کریں۔ اتفاق کرنے کے بعد وہ مسلمان بھائیوں کا جو ہے وہ ان کی مدد کریں، ان کے جو ہے وہ جو مطالبات ہیں وہ پورے کریں۔ تو بڑی اچھی گفتگو کر رہے تھے ہمارے ساتھ۔ تو انشاءاللہ یہ ہمارا پیغام ہے کہ مسلمان جہاں پر بھی ظلم ہو رہا ہو، چاہے وہ مسلم ہے یا نان مسلم ہے، جہاں پر ظلم ہو رہا ہو تو ضرور جو ہے وہ حق کے ساتھ کھڑے ہوں، اس ظلم کو روکیں، کوشش کریں کہ اس ظلم کو روکیں اور حق کے ساتھ کھڑے ہوں۔ تو انشاءاللہ یہ آج کا یہ پیغام تھا لوگوں کی طرف۔ تو انشاءاللہ جو ہے اب ہم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ جو ہے وہ انشاءاللہ اب ملیں گے آپ کے ساتھ۔ تو جو ہماری نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کو ہم لے کر آئیں گے ویڈیو میں، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ السلام علیکم۔